बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, आज जो वाक़या मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये वाक़या अपनी नौयत का इंतहाई अफसोसनाक और इंतहाई दिलखराश किस्म का वाक़या है, लेकिन इस वाक़े के कई पहलू हैं। मैं चाहूँगा कि आपने पूरा वाक़या सुनना है, पूरी वीडियो देखनी है और हर पहलू को मद्देनज़र रखते हुए आपने कमेंट सेक्शन में ये बात ज़रूर बयान करनी है कि आपको क्या लगता है कि इस वाक़े का असल ज़िम्मेदार कौन है। जनाब, ये जो तस्वीर अपनी स्क्रीन पर आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं, 46 साला पाकिस्तानी है जिसका नाम है उमर, और आज नहीं तवील अरसे पहले पाकिस्तान छोड़ के बरतानिया चला जाता है। बरतानिया में मेहनत मजदूरी करता है, वहां पर शादी कर लेता है, 3 बच्चे इसके होते हैं। लेकिन पिछले साल ये अपने वतन वापस आता है, लेकिन इसको इंतहाई बेरहमी के साथ 13 अक्टूबर की रात 11 बजे के करीब उस वक्त गोलियां मार के कत्ल कर दिया जाता है, जब इसकी गाड़ी के अंदर इसका बच्चा भी मौजूद होता है और इसकी बीवी भी मौजूद होती है। घर वालों को ये लगता है, मोहल्ले वालों को ये लगता है, पुलिस वालों तक को ये लगता है कि यार ये इसलिए वाकया रूनमा हुआ है कि इसके पास मालो दौलत बहुत थी। बरतानिया से पैसा कमा कर यहां पर आया था, बेतहाशा पैसा था, राजधानी की वारदात थी। लेकिन जब इसकी तहकीक होती है, तफ्तीश होती है, तो ऐसे ऐसे राज निकल कर सामने आते हैं कि आपके पैरों तले जमीन निकल जाएगी। अब मैं पूरा वाकया बयान कर रहा हूं, आपने वाकया सुन के कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करना है। जनाब, ये उमर नामी शख्स पाकिस्तान छोड़ के बरतानिया तवील अरसे पहले चला जाता है। वहां पर जाके मेहनत मजदूरी करता है, दिन रात मेहनत करता है, जिस तरह की जॉब मिलती है वो काम करता है। अल्लाह इसको बहुत नवाजता है, ये रातों रात ना अच्छे अमीर तरीन लोगों में शुमार होना शुरू हो जाता है। वहां पर जब उम्र इसकी बढ़ रही होती है, जब शादी की उम्र हो जाती है, तो ये अफशा नामी एक खातून से शादी कर लेता है और उससे उसके 3 बच्चे पैदा होते हैं, 2 लड़कियां और 1 लड़की। लेकिन पिछले साल ये अपने वतन वापस आता है, और वतन वापस जब आता है तो घर वालों के प्रेशर में आके, यानी घर वाले इस पर काफी ज्यादा जोर देते हैं कि तुमने बरतानिया में तो शादी कर ली है, तुम पाकिस्तान में भी एक शादी कर लो। तो ये पाकिस्तान में सोबिया नामी एक लड़की से दूसरी शादी कर लेता है। अच्छा, शादी करने के बाद ये बरतानिया वापस चले जाता है। लेकिन हमारे माशरे के अंदर अक्सर और बेशतर ये सोचा जाता है, जो तवील अरसे पहले पाकिस्तान से बैरून मुल्क जाता है ना, किसी भी मुल्क चले जाएं, वो जब उम्र बढ़ती चली जाती है ना, तो सोचने लगते हैं कि यार क्यों ना हम लोग अपने घर वालों से काफी ज्यादा दूर रहे हैं, तो अब वापस अपने मुल्क चले जाएं, अपने प्यारों के पास चले जाएं, अपने बाई इलाके चले जाएं, अपने घर वालों के साथ रहें, अपनी मिट्टी के साथ रहें, वहीं पर कोई बिजनेस शुरू कर लें, यहां का सारा सरमाया निकाल के पाकिस्तान चले जाते हैं। उमर ने भी ये सोचा। ये अपनी पहली बीवी और तीनों बच्चों को बरतानिया छोड़ के मालो दौलत लेता है और पाकिस्तान आ जाता है, और पाकिस्तान में आके एक डेयरी फार्म और एक कैफे खोल देता है। अच्छा, डेयरी फार्म भी बड़े आलीशान किस्म का खोला था, कैफे भी बड़ा आलीशान किस्म का खोला था, वो भी बड़ी तेजी से काम करना शुरू कर देता है। इसका जो बिजनेस है वो बड़ा तेजी के साथ रन करना शुरू कर देता है। जो इसकी दूसरी बीवी होती है सोबिया, वो भी इसके साथ पाकिस्तान में रह रही होती है। लेकिन मामला उस वक्त खराब होते हैं जब सोबिया को यह पता चलता है कि इसका जो शौहर है वो तीसरी शादी करने जा रहा है। अच्छा, कुछ लोगों का गुमान है कि ये तीसरी शादी करने जा रहा था, और कुछ लोग ये कह रहे हैं, जिससे मैं मेरी जो रिश्तेदारों से आप कहते हैं ना, जो करीबी लोग होते हैं, उनसे उन्होंने ये बात कही कि इसने तीसरी शादी छुप के कर ली थी। इसने ऐलान नहीं किया था, लेकिन इसने शादी कर ली थी, और शादी करने के बाद तीसरी लड़की को, जिसका नाम है उज़मा, 19 साल की ये लड़की है, खुद की उम्र 46 साल थी, 19 साल की लड़की से इसने शादी की थी। और ये अपने डेयरी फार्म कैफे के पीछे इसने एक घर बनाया हुआ था, कमरा बनाया था, वहां पर इसने ये उज़मा नामी लड़की को रखा हुआ था। कुछ लोगों को बताया हुआ था, कुछ लोगों को नहीं बताया हुआ था, इसलिए कुछ लोग ये कहते हैं कि इसने शादी कर ली थी, और कुछ लोग ये कहते हैं कि नहीं जनाब, ये शादी करने जा रहा था। लेकिन आप ये मान के चलिए कि इसने तीसरी शादी कर ली थी। अब होता ये है कि जो उसकी दूसरी बीवी होती है ना सोबिया, उसको इस बात की भनक लग जाती है। भनक कैसे लगती है कि इसके डेयरी फार्म के अंदर एक बंदा काम करता है, उसका नाम है आमिर। आमिर और इसकी जो उमर की दूसरी बीवी थी, इसके अच्छे मतलब बातचीत वगैरह होती है। आमिर ने इसको बताया कि जनाब साहब जी ने तीसरी शादी भी कर ली है, और तीसरी जो बेगम है वो तो हमारे जो बाड़ा है उसके पीछे ही कमरा बनाया हुआ है, वहां पर रह रही होती है। सोबिया के कान खड़े हो जाते हैं। सोबिया को लगता है कि भाई आज इसने शादी की है, कल को ये बच्चे भी पैदा करेगा, और जो ये इतनी बड़ी प्रॉपर्टी बनाई गई है उसका बंटवारा कर दिया जाएगा। अच्छा, उसको ये भी पता था कि भाई एक शादी इसने बरतानिया के अंदर भी की हुई है, तो अब ये सोचती है कि यार शादी तो इसने कर ली है, मैं इसको रोक नहीं सकती, और जाहिर सी बात है इसको खानदान बढ़ाने से भी नहीं रोक सकती, इसको वहां जाने से भी नहीं रोक सकती, तो मैं क्यों ना इसको रास्ते से ही हटा देती हूँ। ये तहकीकात में तमाम चीजें निकल कर सामने आती हैं। ये आमिर को घर बुलाती है सोबिया, और इससे कहती है कि यार तुम्हारे जो साहब है ना, उन्होंने मेरा जीना हराम करके रखा हुआ है, एक और शादी उन्होंने कर ली है, कुछ बैद नहीं है ये वो आगे भी शादी कर लें, और फिर जो ये जायदाद है इसका बंटवारा होता चला जाएगा, क्यों ना इनको रास्ते से हटा दिया जाए। ये आमिर को कन्विंस करती है कि तुम एक ऐसा उजरती कातिल ढूंढो जो पैसे लेके मेरे शौहर को
قتل کر دے اور یہ معاملہ وہیں کا وہیں دب جائے، اس کو رازنی کی واردات دے دیں گے۔ عامر جو ہے نا وہ ایک بندے کو ہائر کرتا ہے اور اس کا نام ہوتا ہے مانی، یہ اجرتی قاتل ہوتا ہے، پیسے لے کے جو قتل کرتے ہیں نا یہ وہ انسان ہوتا ہے۔ یہ 2 لاکھ یا 3 لاکھ روپے میں اس سے معاملہ ڈن ہوتا ہے اور اس کو یہ بتایا جاتا ہے کہ آپ کو پوری لوکیشن بتائی جائے گی، آپ کو جگہ بتائی جائے گی، آپ نے آ کے صرف اور صرف گولیاں چلا دینی ہے۔ اب پچھلے سال 13 اکتوبر کا دن آتا ہے اور یہ جو صوبیہ دوسری بیوی ہوتی ہے اچانک باڑے آ جاتی ہے۔ عمر کو اس بات کا اندازہ ہی نہیں ہوتا کہ بھائی کیوں آئی، وہ سمجھتی ہے کہ وہ سمجھتا ہے شاید ملنے آئی ہے۔ خیر پورے دن اس کے ساتھ رہتی ہیں، بینک جاتے ہیں، پیسے ویسے بھی نکلواتے ہیں کیونکہ رنگ دینا ہوتا ہے نا کہ رازنی کی وارداتی۔ رات کے 11 بجے جب یہ اپنے گھر کی طرف نکل رہے ہوتے ہیں، گھر گاڑی کے اندر عمر بیٹھا ہوتا ہے، اس کی دوسری بیوی صوبیہ بیٹھی ہوتی ہے، غالباً بچہ بھی بیٹھا ہوتا ہے، تو اس کے بعد جب یہ جا رہے ہوتے ہیں تو پل پل کی انفارمیشن عامر تک پہنچائی جا رہی ہوتی ہے عمر کی بیوی کی جانب سے، اور عامر مانی جو کہ اجرتی قاتل ہے اس کو پل پل کی خبر دے رہا ہوتا ہے۔ ایک مقام ایسا آتا ہے جہاں پر مانی آتا ہے گاڑی کے سامنے اور اس کے بعد اس کے شوہر کو 2 گولیاں مار دیتا ہے اور وہاں سے فرار ہو جاتا ہے، لیکن عمر کی جان اس وقت نکلتی نہیں ہے۔ عمر اس وقت زخمی حالت میں ہوتا ہے لیکن پھر بھی گاڑی چلا رہا ہوتا ہے اور گاڑی کو تیز بھگاتا ہوا ہاسپٹل لے کے جا رہا ہوتا ہے۔ اس کو یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ یار میری بیوی پریشان ہو رہی ہے، کسی نے آ کے مجھے اس کو بھی ذہن میں یہی چل رہا ہوتا ہے کہ کسی نے پیسے کے چکر میں، کاروبار کے چکر میں، حسد جلن کے چکر میں میرے ساتھ یہ واقعہ کیا۔ اس کو اندازہ بھی نہیں تھا کہ بھائی برابر میں جو عورت بیٹھی ہوئی ہے وہی اس ساری چیز کی ماسٹر مائنڈ ہے۔ ابھی گاڑی تیزی سے بھگا رہا ہوتا ہے، گولیاں اس کی لگی ہوئی ہوتی ہیں، زخمی حالت میں ہوتا ہے اور شاید یہ اسپتال پہنچ بھی جاتا، لیکن صوبیہ کو اندازہ ہو گیا کہ بھائی جب یہ اسپتال پہنچے گا تو سارا کا سارا پلان ہی ختم ہو جائے گا۔ یہ اچانک اسٹیئرنگ وغیرہ کھینچتی ہیں یا کچھ معاملہ وہاں پر خراب کرنے کی کوشش کرتی ہیں، گاڑی پلٹ جاتی ہے۔ جب پلٹ جاتی ہے تو صوبیہ بھی زخمی ہوتی ہے اور جو عمر ہے جس کو پہلے سے 2 گولیاں لگی ہوئی تھیں وہ تو مزید زیادہ زخمی ہوتا ہے اور پھر وہ موقع پہ بیچارہ وہ دم توڑ دیتا ہے۔ پولیس آتی ہے، عمر کو پوسٹ مارٹم کے لیے لے کے جاتی ہے، بیوی کو ہسپتال لے کے جاتی ہے، تحقیقات ہوتی ہیں، CCTV ویڈیو نکالی جاتی ہے۔ اب جب تحقیقات کی جا رہی ہوتی ہیں تو اس کو اس طرح کا رنگ دینے کی کوشش کی گئی تھی کہ بھائی یہ تو رازنی کی واردات تھی، لیکن پولیس نے جب CCTV ویڈیو نکالی، جب پولیس نے CDR نکالی جو موبائل ڈیٹا ہوتا ہے، تو اس سے پتا چلا کہ بھائی مستقل کوئی نہ کوئی کمیونیکیشن ان کی وائف کی طرف سے چل رہی تھی۔ ایک نمبر ٹریس کیا گیا، نمبر ہوتا ہے عامر کا، یہ باڑے پہ چھاپا مارتے ہیں، عامر کو اٹھا لیتے ہیں۔ عامر کہتا ہے بھائی میں تو مڈل مین ہوں، میں تو صرف اپنی مالکن کی کہی بات کو عمل درآمد کر رہا تھا اور میں نے تو گولیاں ماری نہیں ہیں۔ گولیاں تو مانی نے ماری، مالی کو پہلے سے گرفتار کر لیا تھا، مانی نے عامر کی نشاندہی کی تھی۔ عامر کہتا ہے بھائی یہ تو اس کی دوسری بیوی ملوث ہے۔ اب وہ جا کے دوسری بیوی کو گرفتار کرتے ہیں، سارا کے چچٹا سامنے آ جاتا ہے، ہر چیز پتہ چل جاتی ہے اور یہ بھی اندازہ ہو جاتا ہے کہ واقعی میں عمر نے تیسری شادی غالباً کی ہوئی تھی، کیونکہ جو عظمیٰ نامی لڑکی تھی 19 سال کی جس کی تیسری شادی تھی، اس نے جا کے پریس کانفرنس بھی کی تھی اور اس نے تمام چیزیں بتائیں کہ بھائی اس سارے معاملے کے پیچھے دوسری بیگم کا ہاتھ ہے۔ یہ لوگ ہیں بیسیکلی میاں چنو کے رہائشی ہیں اور خانیوال کے اندر یہ واقعہ رونما ہوتا ہے۔ لیکن اس سارے معاملے کے اندر اب آپ دیکھیے ہمارے ملک کے حالات، میں اکثر و بیشتر یہ بات آپ کو یہ رکھتا ہوں، کہتا ہوں کہ بھائی اسلام آباد کے اندر ایک 15-16 سالی کا جو لڑکا تھا V8 چلا رہا تھا گاڑی، جج صاحب کا، سٹنگ جج کا بیٹا تھا، 15 سال کا نابالغ لڑکا اور گاڑی چلا رہا تھا۔ اس نے 2 لڑکیوں کو اپنی گاڑی سے کچل کے رکھ دیا۔ 2 لڑکیاں کون تھیں؟ ایک کام کر آ رہی تھی کال سینٹر میں اور دوسری بیچاری پڑھ کر آ رہی، دونوں اسکوٹی پہ جا رہی تھی، دونوں کو اس نے کچل کے رکھ دیا۔ 2 دن کے اندر وہ بچہ بڑے مزے سے تھانے سے باہر آ گیا، کوئی پرچہ درج نہیں ہوا، لڑکیوں کے گھر والوں نے اللہ کی رضا کے لیے اس کو معاف بھی کر دیا، اور جج صاحب جن کا کام ہے انصاف کرنا، منصف ہیں وہ اپنے بچے کو انصاف دلانے میں کامیاب ہوگا۔ ان بچیوں کو انہوں نے انصاف نہیں دلایا، اپنے بچے کو دلا دیا کہ اس کو وہاں سے سارے معاملے سے نکال دیا۔ یہ تک معاملہ نہیں ہوا کہ بھائی اگر ان کے گھر والوں نے معاف کر دیا ہے تو آپ کا بچہ کس کے تحت، کس قانون کے تحت آپ کا بچہ 18 سال کی کم عمر میں رات میں ریڈ زون کے اندر گاڑی دندناتا ہوا لے کے گھوم رہا تھا، اس کے پاس ڈرائیونگ لائسنس بھی نہیں تھا۔ تو جب ہمارے ملک کے اندر یہ معاملات ہوتے ہیں نا تو پھر صوبیہ جیسی خواتین جو ہے نا وہ بیل پر رہا بھی ہو جاتی ہیں۔ ابھی جس نے سارا معاملہ یہ سارا چیزیں رچائی تھیں یہ بیل پر اب باہر بھی آ چکی ہے، اور سننے میں یہ آیا ہے کہ جناب یہ جو باڑہ ہے یا جو کیفے ہے ان کے معاملات بھی حضور یہ خود ہی دیکھ رہی ہیں۔ پہلی بیوی کا کیا ہوا کچھ نہیں پتا چلا، تیسری بیوی کا کیا ہوا کچھ نہیں پتا چلا، جو بندہ تھا جس نے 3 شادیاں کی تھیں وہ تو اس دنیا سے ہی چلا گیا۔ تو یہ پورا واقعہ ہے اور اس کے کئی پہلو ہیں، جو میں نے آپ کو شروع میں کہا تھا کہ اس کا ایک نہیں کئی پہلو ہے۔ اس میں عمر کی
پہلی بیوی کو دغا دے کے دوسری سے شادی کرنا، دوسری کو دغا دے کے تیسرے سے شادی کرنا، یہ اپنے معاملات تو تھے۔ دوسری بیوی کا اس طرح سے سوچنا، اللہ پہ توکل نہیں رکھنا، اور یہ سوچنا کہ نہیں بھائی ابھی آج اس نے شادی کی ہے، کل کو بچے پیدا کرے گا، جائیداد کا بٹوارا ہو جائے گا، یہ تمام چیزیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے اس کا اصل ذمہ دار کون ہے؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ خیال رکھیے گا اپنا۔ اللہ حافظ۔